हाय गाइस, आई नो आप कर रहे थे मेरा इंतजार टू नो द लेटेस्ट न्यूज एंड ऑल द गॉसिप्स फ्रॉम शोबिज। सो व्हाई वेट, गेट रेडी एंड लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करती हूँ आज का रनडाउन। आज मैंने शोबिज की नगरी से दो खबरें आपके साथ शेयर करनी है। आप सबकी मनपसंद एक्ट्रेस ज़ैनब शब्बीर का साल का पहला दिन हॉस्पिटल में गुजरा। बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन रही, उन्होंने अपनी तस्वीरें भी पोस्ट की और उनको क्या प्रॉब्लम हुआ इसके बारे में आपको बताऊंगी। और साथ ही आज एक इंतहाई दुखी दिल के साथ खबर आपके साथ शेयर करनी है कि सऊदी अरब के अंदर क़यामत की तमाम निशानियां पूरी हो चुकी हैं, दज्जाल का घर बन चुका है। और ऐसे में माहिरा खान की नीम उरियां तस्वीरें और वीडियोस वहां से जो है वो रिलीज हुई हैं और उसके बाद अवाम का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया है। माहिरा खान को सऊदी अरब के अंदर नीम उरियां कपड़े पहनने की जरूरत क्यों पड़ी, जो कि एक ऐसा मुल्क है जो हम सब के लिए जो है वो एक इमोशनल हम हो जाते हैं सऊदी अरब का नाम सुनकर, क्योंकि वो सिर्फ एक मुल्क नहीं है, हमारे मजहब का हिस्सा है। तो जनाब, इन दोनों खबरों के बारे में आज मैं आपको बताऊंगी और ये भी बताऊंगी कि इस वक्त शदीद गुस्सा और माहिरा खान के बायकॉट की बातें क्यों हो रही हैं और लोगों के क्या कमेंट्स हैं, लोग इसके ऊपर क्या बात कर रहे हैं, उन सब के बारे में आज मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं पहली खबर से। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ज़ैनब शब्बीर के बारे में। ज़ैनब शब्बीर जो है वो वन ऑफ द फाइनेस्ट एक्टर्स में उनका शुमार होता है और पाकिस्तान की उभरती हुई अदाकारा हैं। साल 2024 का जो पहला दिन है वो अस्पताल के अंदर उन्होंने गुजारा। स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही है आपको उनकी स्टोरी, जो कि उन्होंने इंस्टाग्राम के ऊपर आकर शेयर की और अपने मद्दाहों को अपनी नासाज तबीयत से मुतल्लिक उन्होंने बताया। इस वक्त उनके हाथ का भी आपको इस वक्त स्क्रीनशॉट नजर आ रहा होगा, जहां पर उनके हाथ के ऊपर भी जो है वो ब्रेनोला वगैरह लगा हुआ है। और उन्होंने अपनी स्टोरी के अंदर लिखा कि 2024 का पहला दिन ऐसे गुजर रहा है। साथ ही उन्होंने अपनी एक स्टोरी शेयर की और उसके अंदर उन्होंने एक कैप्शन लिखा जिसमें उन्होंने लिखा कि हर किसी को नया साल मनाने का मौका नहीं मिलता। उन्होंने मजीद लिखा, तो आइए इस साल का आगाज करें, सब्र करें और बेशक सब्र करने वालों के साथ अल्लाह है और यकीनन आखिरत तुम्हारे लिए मौजूद है। बेहतर है, हमें कुछ नहीं होगा सिवाय इसके जो अल्लाह ने हमारे लिए लिख दिया है। यानी कि उन्होंने कहा कि अपनी डेस्टिनी के ऊपर जो है वो आप बिलीव करें। और साथ ही ज़ैनब शब्बीर ने यह भी कहा कि लोगों की मदद करें जिनको आपकी ज़रूरत है। तो ज़ैनब शब्बीर को हमारा मैसेज ये है कि गेट वेल सून, आप जल्दी से ठीक हो जाइए और अच्छा अच्छा काम कीजिए। बहरहाल ये बात तो सच है कि हर खुशी हर किसी के नसीब में नहीं होती। और अब हम बात कर लेते हैं माहिरा खान की। माहिरा खान के बारे में अच्छे तरीके से आप जानते हैं कि वो पाकिस्तान की वन ऑफ द फाइनेस्ट एक्ट्रेस में से हैं। और आपको ये भी पता है कि पाकिस्तान के अंदर वो बड़ी सादा मिजाज और बहुत ही सुलझी हुई खातून जो हैं वो लगती रही हैं शुरू में। उसके बाद आपको पता है कि माहिरा खान जो हैं उन्होंने हमसफ़र ड्रामे में जब काम किया तो वो हर दिल अजीज़ एक्ट्रेस बन गई। या तो है कि ज़्यादातर एक्ट्रेसेस इस तरह के काम तब करती हैं जब उनको आवाम की मोहब्बत नहीं मिल रही होती और उसके बाद वो अटेंशन सीकर के तौर पर ये इस तरह की हरकत करती हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि माहिरा खान को शुरू ही में आवाम का बहुत प्यार मिला, लोगों ने उनको बहुत मोहब्बत दी। माहिरा खान ने और भी बहुत अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स किए, जिसमें अगर हम बात करें तो उनका जो ड्रामा हम सफर था, उसके बाद सुपरस्टार में उन्होंने काम किया, हम कहाँ के सच्चे थे उसमें उन्होंने बड़ा नाम बनाया, लेजेंड ऑफ मौला जट में उनको काफ़ी पजीराई मिली उनकी एक्टिंग को लेकर। और फिर आपको ये भी पता है कि माहिरा खान जो है वो एक उनका जो बेटा है वो काफ़ी यंग हो चुका है। और आपको ये भी पता है कि माहिरा खान की जो पहली शादी है वो टूट चुकी थी। फिर उसके बाद माहिरा खान जो है पहले वो मीडिया के ऊपर बात नहीं करती थी, फिर उन्होंने मीडिया पर आकर बात करना शुरू की। फिर उसके बाद माहिरा खान की पिछले दिनों में शादी हुई, शादी की भी काफ़ी ट्रोलिंग हुई। ट्रोलिंग इस वजह से हुई कि एक तरफ तो उन्होंने शादी मरी में की, वहाँ की हिल्स में की, पीसी भूरबन में उनका फंक्शन हुआ, तो लोगों ने उसको सादगी के साथ जोड़ा, जबकि आपको भी पता है कि पीसी भूरबन में फंक्शन करने के पैसे क्या चार्जेस होते हैं। लेकिन साथ ही साथ लोगों ने जब सादगी की बात की तो फौरी तौर पे जब दुल्हन जो है, जब दुल्हन की एंट्री होती है तो उस वक्त जो उन्होंने ड्रेस पहना हुआ था वो सेमी न्यूड ड्रेस था, वो पाकिस्तानी ड्रेस नहीं था। नो डाउट कि वो एक लहंगा ज़रूर था, लेकिन उस लहंगे के साथ लोगों ने कहा कि ये कैसा फैशन पाकिस्तान के अंदर आ गया है कि अभी मौजूदा जो दो शादियां हुई हैं, जिसमें एक माहिरा खान की शादी हुई है और एक एमन सलीम की शादी हुई है, दोनों ने वाइट लहंगे पहन रखे थे। दोनों की एंट्री के वक्त उन्होंने दुपट्टा यानी घूंघट आगे लिया हुआ था और लोगों ने कहा कि ये समझ में नहीं आ रहा कि जब दोनों दुल्हनों ने अपनी एंट्री की तो चेहरे छुपे हुए थे, पेट नंगा था। तो ये क्या चक्कर है कि उनका बेली बटन नजर आ रहा है, नाफ उनकी नजर आ रही है, नजर सब कुछ आ रहा है, लेकिन चेहरा उन्होंने छुपाया हुआ है। तो ये कैसा मजहब है, ये कैसा दीन है हमारा जिसके ऊपर ये लोग चल रहे हैं, और कैसा हमारा कल्चर है जिसको ये फॉलो करें। क्योंकि पाकिस्तान के अगर कल्चर की भी बात करें तो लोग हमारे जो है वो इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करते। वहीं पर अगर हम बात करें माहिरा खान की, तो माहिरा खान जो है वो आजकल अपनी शादी के बाद सऊदी अरब के अंदर जो है वो गई हुई हैं
ہیں. اور یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ سعودی عرب کے اندر جو ہے وہ ایک ایونٹ ہو رہا ہے اور اس ایونٹ کے لیے وہاں پر ماہرہ خان جو ہیں وہ اس وقت موجود ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ لوگوں نے جب ماہرہ خان کو دیکھا تو ان کی جو ڈریسنگ تھی بلیک کلر کی، جس میں ان کا کلیویج جو ہے وہ صاف طور پہ دکھائی دے رہا تھا، اس کے بعد تو لوگوں کا غصہ جو ہے وہ 7ویں آسمان پہ پہنچ گیا. میں ان کے کامنٹس بھی آپ کو ریڈ کر کے بتاؤں گی، لیکن اس سے پہلے ایک بڑی ہی امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتانا یہ چاہوں گی کہ اس وقت سعودی عرب کے اندر ہر وہ غلط کام ہو رہا ہے جو اللہ معاف کرے کہ کبھی کوئی مسلمان سوچ بھی نہیں سکتا تھا، کسی مسلمان کا یہ خواب بھی نہیں ہو سکتا تھا. آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ سعودی عرب کے اندر ہی ایک ایسا شہر بنایا جا رہا ہے جس شہر کے بارے میں آج سے کئی 100 سال پہلے پریڈکشن کر دی گئی تھی کہ جب دجال آئے گا تو وہ سعودی عرب کے اندر آ کر اپنی پناہ لے سکے گا، اور اس کی پناہ کے لیے ہی باقاعدہ طور پہ وہاں پر ایک ایئرپورٹ بھی بنایا گیا ہے، جس کو یہ جو شیطانی قوتوں کو پوجنے والے لوگ ہیں جو دجال کا انتظار کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ کووڈ کے دنوں میں بھی وہ لوگ یہ کہا کرتے تھے کہ جب اتنے لاکھ لوگ مر جائیں گے تو اس کے بعد ہمارا مسیحا آئے گا، کیونکہ ہم نے اس کے لیے ریڈ کارپٹ بچھانا ہے. ریڈ کارپٹ سے ان کی مثال یہ تھی کہ اتنے لوگ جب مر جائیں گے تو ان کے خون سے ہم کارپٹ بچھائیں گے. دراصل کووڈ کے دنوں میں بھی آپ کو یاد ہوگا کہ یہ ایک سازش کے تحت پھیلایا گیا وائرس تھا، جس کے تحت اصل میں یہ ایک ایجنڈا تھا جو آج سے کئی سال پہلے انہوں نے بنایا تھا، جس کا نام انہوں نے رکھا تھا ایجنڈا 21. اور ایجنڈا 21 انہوں نے اس لیے اس کا نام رکھا تھا کہ ان کا مقصد یہ تھا کہ سن 2021 میں ہم جتنے بھی لوگ 60 سال سے اوپر کی عمر کے لوگ ہوں گے یا 60 سال کی عمر تک کے لوگ ہوں گے ان کو ہم ٹیکے لگا کر مار دیں گے. لیکن جب ان کو پتا چلا کہ اس کے معاملے میں تو بہت بڑا وبال مچ جائے گا، پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ لوگ اس کے بارے میں برداشت نہیں کریں گے اپنے بڑوں کو مارنے کے لیے، تو انہوں نے ایک ایسا وائرس چھوڑا کہ جو آپ کے سامنے یہ مبینہ طور پہ چلے، جی میں کہہ دیتی ہوں مبینہ طور پہ یہ ساری متس ہیں یا ساری باتیں جو ہیں وہ اس وقت پوری دنیا کے اندر پھیل رہی ہیں. اور ایسے میں سعودی عرب کے اندر ایک ایسا شہر بنایا جانا جو کہ باقاعدہ طور پہ دجال کے لیے بنایا گیا ہے، اور پھر وہاں پر تمام اس طرح کی چیزوں کو الاؤ کرنا، وہاں پہ جو ہے حرام کاری سے لے کر ہر چیز کو الاؤ کرنا. اور آپ کو پتا ہے کہ ریسنٹلی وہاں پر کانسرٹس ہوئے ہیں جس میں باقاعدہ ڈانس پرفارمنسز ہوئی ہیں، بالی ووڈ کے تمام ایکٹرز وہاں پر گئے، امیتابھ بچن سے لے کر کرینہ کپور تک اور سیف علی خان سے لے کر وہاں پر سلمان خان، سب لوگ گئے تھے، سب نے جا کر اپنی پرفارمنسز دی تھیں. لیکن اس کے باوجود آپ یہ دیکھیں کہ بالی ووڈ کے ایکٹرز جب وہاں پر گئے تھے تو شلپا شیٹی سے لے کر جتنے بھی وہاں پر فیمیل ایکٹریسز گئی تھی، صرف ایک کرینہ کپور کو چھوڑ کے تمام کے کپڑے جو ہیں کورڈ تھے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ ہم ایک اسلامک کنٹری میں جا رہے ہیں، تو انہوں نے کم از کم اس چیز کا خیال رکھا تھا. لیکن ماہرہ خان نے اس چیز کا خیال نہیں رکھا. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ قیامت کے آثار جو ہیں وہ سعودی عرب میں نظر آنا شروع ہو گئے ہیں. میں کچھ احادیث پڑھ رہی تھی جس کے اندر یہ لکھا گیا تھا کہ جب قیامت آنے والی ہوگی تو مکہ مدینہ کے جو سوکھے پہاڑ ہیں وہ سرسبز ہو جائیں گے، وہ ہریالی سے بھر جائیں گے، وہاں ویدر چینج ہو جائے گا. اور اس کی سب سے بڑی مثال اس وقت اسکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں کے پہاڑ نہ صرف سرسبز ہو چکے ہیں بلکہ وہاں پر پھول اگ چکے ہیں، جو قیامت کی سب سے بڑی نشانی ہے. اس سے بڑھ کر یہ کہ وہاں پر ویدر چینج ہو چکا ہے. وہاں پر ابھی ان دنوں میں جو سعودی عرب ایک صحرا ہے جو اپنے صحرا کی وجہ سے اور اپنی گرماہٹ کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے، گرمی کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے، وہاں پر اس وقت برف باری ہوئی ہے. تو قیامت کی سب سے بڑی نشانیاں پوری ہو گئی ہیں، اور اس کو پورا کرنے میں اپنا جو اہم کردار ادا کیا ہے وہ کیا ہے جی، ماہرہ خان نے وہاں پر نیم اریاں کپڑے پہن کر اپنا کلیویج دکھا کر، حالانکہ جو ہے وہ ماہرہ خان اگر یہ چیز کرنا ہی چاہتی تھیں تو ہالی ووڈ کے کسی ایونٹ میں ایسا کر سکتی تھیں، بالی ووڈ کے کسی ایسے ایونٹ میں کر سکتی تھیں، لیکن سعودی عرب کے اندر یہ سب کچھ کرنا بالکل سمجھ سے باہر ہے. میں یہاں پر کچھ کامنٹس جو ہیں وہ آپ کے سامنے ریڈ کرنا چاہوں گی جو لوگوں نے اپنا غصہ جو ہے وہ ماہرہ خان کے اوپر اتارا ہے. تو میں آپ کے سامنے پڑھتی ہوں. رضیہ رشید نے لکھا استغفر اللہ، سیمس نے لکھا سیڈ، اور ام رباب نے لکھا شیم آن یو، اور سمینہ جو ہیں انہوں نے بھی شیم لکھا. سیمی نے لکھا کہ اتنا ننگا ڈریس پہننے کی کیا ضرورت تھی، انتہائی واہیات لگ رہی ہے. علی حسن نے لکھا کہ جب عمر تھی تب ایسی حرکت نہیں کی اور اب اس بڑھاپے میں کیوں اپنا بڑھاپا خراب کر رہی ہے. اس کے بعد امرین سہیل نے لکھا کہ اللہ پاک نیک ہدایت دیں، اور پھر انم نے لکھا کہ انٹرنیشنل نہیں بلکہ سعودی عرب بولیں. اس کے بعد کرن رضا نے لکھا استغفر اللہ، اللہ پاک ہدایت دیں اور گمراہی سے بچائیں، آمین. اس کے بعد ایک اور آئی ڈی نے لکھا کہ ریپریزنٹنگ ہر سیلف آف پاکستان کویسچن مارک. اس کے بعد ایک اور آئی ڈی نے لکھا اچھا ہوا ان کی نانی چل بسی، ورنہ آج بھی انٹرنیشنل ایونٹ پہ یہ نانی کی اسٹرکٹنیس اباؤٹ کلودنگ پہ لیکچر دے رہی ہوتی. یہ انہوں نے اس لیے کامنٹ لکھا ہے کیونکہ اس سے پہلے جو ہے وہ ماہرہ خان کہہ چکی ہیں کہ ان کے گھر والے کافی اسٹرکٹ تھے ان کی ڈریسنگ کو لے کر، ان کی نانی خاص طور پہ. اس کے بعد کسی نے لکھا
कौवा चला जब हंस की चाल तो अपनी चाल भी भूल गया, पूरे कपड़े पहनकर भी एंट्री हो सकती थी। किसी ने लिखा एंड दिस लेडी वाज सेइंग हरसेल्फ हाफ स्लीव्स इन माय फैमिली आर नॉट अलाउड, कि किसी ने लिखा कि वो तो कहती है कि मेरी फैमिली में हाफ स्लीव्स भी अलाउड नहीं है, तो यहाँ पर तो सब कुछ ही नंगा करके आ गई। उसके बाद एक और आईडी ने लिखा कि अल्लाह माफ़ करे, अनकरीब ये भी नहीं होंगे, बहुत अफसोस कि हम गैर मुस्लिम्स की नकल करते हैं। किसी ने लिखा कि फिल्म फेस्टिवल और रेसलमेनिया। किसी ने लिखा कि लगता है जहन्नुम की गर्मी अभी से इस चुड़ैल को लग गई है, जो कपड़े भी आधे पहने हुए हैं और घूम रही है जनवरी में। किसी ने लिखा कि ये शादी के बाद कुछ ज्यादा ही खुल गई है। और किसी ने लिखा कि बाहर जाने के लिए नंगा होना ज़रूरी है क्या। फिर किसी ने लिखा कि अल्लाह का अजाब हो तुम पे, जैसे तुम जैसी लानती औरतों पे। माजरत, ये कमेंट लिखा हुआ है। फिर किसी ने लिखा वो टाइम भी जल्दी आ जाएगा जब ये कपड़े भी उतार देंगे। तो ये बात सच है कि ऐसा ही लग रहा है, क्योंकि मैंने कभी भी नहीं सोचा था। मैं यही सोचती थी कि हॉलीवुड कितना भी बोल्ड हो जाए, लेकिन लॉलीवुड कभी इस तरह से नहीं हो सकता। लेकिन आज हम जो कुछ अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं, उसको देखकर शर्म से सर झुक जाते हैं। बहरहाल, आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं और समझते हैं, कमेंट सेक्शन में आकर बताइएगा। और ये जितनी भी खबरें हैं, ये तमाम अखबारात में छप चुकी हैं, क्योंकि अक्सर हमारे जो स्टार्स हैं उनको ये चीज़ पसंद नहीं आती, तो नोटिसेस भेजते हैं, कभी वार्न करते हैं। तो मैं बता दूं कि मैं जितनी भी खबरें आपको देती हूँ, उन सब के एविडेंसेस भी मेरे पास होते हैं और लिंक्स भी मेरे पास होते हैं। तो जनाब, ये आप इस पूरे मामले के बारे में जो कुछ भी सोचते समझते हैं, वो आपकी राय होगी। मेरा काम था खबर आप तक पहुँचाना। और मज़ीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।